लो जी, अस्सलाम वालेकुम मेरे सब देखने वाले दोस्तों का क्या हाल चाल है। ठीक है, तबीयत ठीक है सबकी। अच्छा भाई, बात सुने, मेरा नाम अजमल है। मैंने कभी यूट्यूब के ऊपर कोई वीडियो अपलोड नहीं की है। मैं कोई चैनल नहीं है मेरा, मैं कोई यूट्यूबर नहीं हूँ। लेकिन मैं कल एक वीडियो देख रहा था यूट्यूब के ऊपर पुर्तगाल के बारे में। ठीक है, तो कोई दोस्त जो थे वो इधर आए हैं, उन्होंने 13 दिन विज़िट किया और वो एक बंदे का इंटरव्यू ले रहे हैं जिसको 6 माह हो गए इधर वो रह रहा है। यानी कि टोटल उन्होंने अपना 6 माह और 13 दिन का एक्सपीरियंस शेयर किया आपके साथ। अच्छा, उस वो मैंने जब वीडियो देखी है, वो वीडियो भी बहुत लेंथी है, तो उसमें 6 माह 13 दिन का उनका जो एक्सपीरियंस उन्होंने शेयर किया है, टोटल नेगेटिविटी सर उसमें उन्होंने शेयर किया। मुझे नहीं पता, वो इधर आए हैं तो वो 13 दिन जो इधर भाई रहे हैं वो विज़िट वीज़े पे आए थे। तो जो 6 माह इधर रह रहे हैं, मुझे नहीं पता वो कहाँ रहते रहे हैं या कैसे आए। तो टोटल उनकी जो वीडियो थी वो टोटल नेगेटिविटी के ऊपर, मिस इन्फॉर्मेशन के ऊपर, तो लोगों में मायूसी फैलाने के ऊपर थी। मुझे ये लगा, क्योंकि मैं पुर्तगाल में रह रहा हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे पुर्तगाल में रहते हुए 10 साल हो गए। मैं 10 साल से पुर्तगाल में हूँ और मुझे नहीं पता ये वीडियो उन तक जाएगी या नहीं जाएगी, लेकिन मैं कोशिश करूँगा, कोशिश करूँगा कि उन तक चली जाए और वो ज़रूर ये देखें। तो सबसे पहले भाई मैं आपको ये बता दूं, उस वीडियो में कुछ चीज़ें मैं आपको बता दूंगा। मैं कोशिश करूंगा कि साथ में उनके कुछ शॉर्ट क्लिप भी लगा दूं, जो जो बातें मुझे नहीं सही लगी तो वो आप थोड़ा सा वॉच कर लें। ठीक है, तो उसके बाद मैं आपको सारी वीडियो जो है बताता हूँ। मैं कहता हूं, अगर आपने अपने बीवी बच्चों को रोड पर लाना है, अगर आपने अपने बीवी बच्चों को पुल के नीचे, ब्रिजेस के नीचे सुलाना है, तो देन यू शुड कम टू पुर्तगाल। चंद जो बेवकूफ और बास्टर्ड यूट्यूबर्स हैं, बास्टर्ड मैं उनको कहूंगा। जी, तो आपने ये देखा, ये छोटे छोटे क्लिप जो देखे हैं, मुझे इनके कुछ लफ्ज़ अच्छे नहीं लगे। जो कहते हैं जी बास्टर्ड यूट्यूबर्स, उन्होंने लफ्ज़ यूज़ किया है, और 2-3 उन्होंने जो बातें की। मतलब मैं कहता हूँ कि यार देखिए, मैं यूट्यूबर नहीं हूँ, लेकिन मैं कहता हूँ कि यार कम से कम ये चीज़ें यूज़ ना करें, क्योंकि जिसके पास जितनी इन्फॉर्मेशन है वो उतनी शेयर करता है। आपका जो एक्सपीरियंस रहा है वो आप शेयर कर रहे हैं, जो इतनी नेगेटिविटी, तो ये आपका एक्सपीरियंस है। तो देखिए, मैं इसीलिए वीडियो बना रहा हूँ ना भाई। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि पुर्तगाल बेस्ट कंट्री है, बहुत अच्छा कंट्री है। यूरोप का मतलब है, आप जब यूरोप आते हैं ना, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल छोड़ के आते हैं, तो यूरोप में जब आप आते हैं ये दुनिया ही अलग है। इधर आपको मेहनत करनी पड़ती है, हर्डल्स का सामना करना पड़ता है। इधर आपको मेंटली प्रिपेयर होना चाहिए कि भाई कुछ भी आपको फेस करने को मिल जाता है। ठीक है, अब आप इधर आए हो, आप बोले जी मैं पाकिस्तान में 5 लाख 6 लाख का कारोबार करता था और इधर मुझे आते ही वो सारा सेटअप और सारी सिचुएशन मिल जाए, तो भाई ऐसा पॉसिबल नहीं है। क्योंकि इधर लैंग्वेज बैरियर है, इधर आप किसी से बात नहीं कर सकते। किसी भी कंट्री, फ्रांस, जर्मन, डेनमार्क, इसी तरह पुर्तगाल है, पुर्तगाल में पुर्तगीज बोली जाती है। ठीक है, तो सबसे पहले लैंग्वेज बैरियर, इसलिए इसको आप कवर करने के लिए सबसे पहले भाई आपने इधर मेहनत करनी है। छोटी से छोटी बेशक जॉब मिल जाए, आपने जॉब करनी है। क्योंकि उस वीडियो में भाई कह रहे थे मुझे बाइक चलाना नहीं आता, मैं फूड डिलीवरी कैसे करूँ, मैं साइकिल नहीं, मतलब यार इधर अगर बाइक नहीं चलाना आता साइकिल पे कर ले। ठीक है, तो अगर और दूसरा आपको बाइक चलाना नहीं आता है, तो भाई ये पुर्तगाल की थोड़ी मतलब गलती है कि वो अब आपको बाइक चलाना भी सिखाए। फिर एग्रीकल्चर का इधर काम है। अभी जो सीज़न स्टार्ट हो रहा है वो जैतून का है, क्योंकि ये आज ऑलमोस्ट 12 अक्टूबर है जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो अभी जो नेक्स्ट सीज़न वो जैतून का आ रहा है। बंदों की ज़रूरत है भाई। आपका गोल होना चाहिए कि आपने पेपर लेने हैं, डॉक्यूमेंट लेने हैं। ठीक है, आप अगर बोलें कि जी ये मेरे लेवल का काम नहीं है, ये मेरे स्टेटस को मैच नहीं कर रहा है, तो ये इधर नहीं चलेगा भाई। पूरे यूरोप में ये नहीं चलेगा। आप बोलेंगे नहीं पुर्तगाल, तो ये पूरे यूरोप में ही नहीं चलेगा। आपने सबसे पहले भाई इधर मेहनत करनी है। मेहनत करके आपने अपने कोशिश करना है कि अपने डॉक्यूमेंट आपने सही करने हैं। आपके जो डॉक्यूमेंट है, रेजिडेंसी आप इधर से लें और वो जनाब आपको बेहतरीन आप, फिर उसके बाद क्या होगा, आप अल्हम्दुलिल्लाह 1 साल में आपको डॉक्यूमेंट, 1 से 1.5 साल में, क्योंकि अभी रश है, थोड़ा टाइम भी लग सकता है, लेकिन आपको अर्निंग स्टार्ट हो जाती है अगर आप कोई भी जॉब शुरू कर लेते हैं। मैं आपको इंशाल्लाह मैं बाद में शॉर्ट सी वीडियो बनाऊँगा उसके ऊपर भी, अल्लाह आपका भला करे। जो फूड डिलीवरी करते हैं उन भाई के ऊपर भी मैं शॉर्ट बनाऊँगा कि वो कितने पैसे अर्न कर रहे हैं, और जो उनकी अर्निंग होती है वो पर वीक के हिसाब से होती है। ठीक है, वो पर वीक के हिसाब से होती है। तो जो उनकी अर्निंग होती है वो पर वीक के हिसाब से होती है। ठीक है, तो ये बात है भाई
میں انشاءاللہ شارٹ سی ویڈیو بنا کے وہ بھی میں بتا دوں گا. تو آپ جب پاکستان یا کہیں اپنے ایشیا کے کنٹری سے نکلتے ہیں نا تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ ایک علیحدہ دنیا میں جا رہے ہیں. یہ بالکل علیحدہ ہے, مطلب ان کی زبان علیحدہ ہے, کلچر علیحدہ ہے, ہر چیز. تو آپ کو کسی بھی ہرڈلس کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. آپ مینٹلی پریپیئر ہونے چاہیے. اگر آپ یہ فیس نہیں کر سکتے تو پھر آپ ادھر کیوں کیا لینے آ رہے ہیں؟ اگر آپ کے مائنڈ میں کہ آپ یہ چیزیں فیس نہیں کر سکتے, آپ کو مینٹلی پریپیئر ہو کے آنا پڑے گا. یہ آپ کو پیپر دیتا ہے, پیپر کے فوراً بعد جو سب سے اچھا کام ہے سر, پرتگال میں سب سے آسان ہے پروسیجر ہے, سب سے آسان پروسیس ہے فیملی کو بلانے کا. آپ کے پیرنٹس ہے, آپ کی وائف ہے, آپ کا کوئی بچہ ہے, تو آپ بہت ایزیلی ان کو ادھر بلا سکتے ہیں. پاکستان میں ایشوز ہیں, ادھر سب امبیسی اس وقت ادھر ایشو چاہ رہا ہے کہ اپوائنٹمنٹ کے مسئلے چاہ رہے ہیں, لیکن پرتگال میں آپ ایک ماہ میں ان کا اپروول نکلوا سکتے ہیں. آپ کا والد ہے, والدہ ہیں, یا آپ کی بیوی بچے ہیں, آپ ایک ماہ میں ان کا اپروول ادھر سے نکلوا سکتے ہیں. ادھر آپ کو ایک ماہ میں وہ کلیئر کر دیں گے کہ بھائی یہ لو. اور کوئی اتنے پیپر نہیں ہیں جناب کوئی ہم نے اس میں کچھ ایسے پیپر ایڈ کرنے کے بن نہیں سکتے. یہ نہیں, کوئی ایسے پیپر نہیں ہے, بڑے ایزی پیپر ہے اور وہ آپ کو ایک ماہ کے اپروول دے دیں گے. یہ دوسرا بات ہے سر, آپ کو ادھر پرتگال میں آپ کا جو پاکستان کا لائسنس آپ کا پرتگال وہ چینج کروا کے آپ ٹیکسی چلا سکتے ہو. اور میں آپ کو انشاءاللہ بتاؤں گا کہ آپ ٹیکسی میں کتنا ارن کر سکتے ہو, ایک ماہ, ایک ویک, ایک ماہ, یہ سب میں بتاؤں گا. ٹھیک ہے, کام کرنے والا بندہ ہو. ٹھیک ہے, وہ پنجابی میں کیا کہتے ہیں کہ جو جڑے گھر بھی پیڑے وہ لوہر بھی پیڑے. تو سر کام کرنے والا کوئی بھی بندہ ہے نا جس کے مائنڈ میں کہ میں نے کام کرنا ہے, سر کام ہے, کام ہوتا ہے. مشکلات بھی ہوتی ہیں, یہ نہیں کہ نہیں ہوتی. آپ کو اچھے لوگ بھی ملتے ہیں, برے لوگ بھی ملتے ہیں, لیکن آپ وہ ان کو سب کو مطلب ایک پوٹلی میں نا بند کر دیں سب ہر چیز کو. ٹھیک ہے, اور وہ جس بھائی کی میں ویڈیوز دیکھ رہا تھا وہ میں نے دیکھا ہے کہ وہ اپنا لقمہ کسی کے منہ میں دینے کی کوشش کر رہے ہیں. تو بھائی ایسے نہیں کریں. ٹھیک ہے, مطلب دیکھیں الحمدللہ میری بیٹی میرے ساتھ ہے, میری بیوی میرے ساتھ ہے, بہترین ہے, گاڑی ہے, شکر الحمدللہ. ٹھیک ہے, یورپ میں کوئی بھی کنٹری مجھے بتائیں بھائی آپ کا کون سا لائسنس چینج کر کے آپ کو ٹیکسی چلانے دیتی ہے. ٹھیک, یہ چیزیں چھوٹی چھوٹی ہیں. تو میں جو اگر کوئی دیکھنے والا میرے بھائی ہیں, جو میرے دیکھنے والے بھائی بہن ہیں, وہ دیکھیں, یوٹیوب پہ وزٹ کریں. اور مطلب انفارمیٹیو ویڈیو بھی ہوتی ہے, نیگیٹو, لیکن آپ اس میں آپ نے دیکھنا ہوتا ہے کہ یہ بندہ کس طرح بات کر رہا ہے. اگر تو وہ ٹوٹل نیگیٹو بول رہا ہے تو بھائی اس کو چھوڑ دیں. ٹھیک ہے, تو کوئی اگر ٹوٹل فائدے میں بول رہا ہے میں کہتا ہوں اس کو بھی چھوڑ دیں. کیونکہ یہ دیکھیں یہ چیز ہے کہ نقصانات بھی ہوتے ہیں, فائدے بھی, نقصان بھی ہے, فائدے بھی ہیں. نقصان کیا ہو سکتا ہے زیادہ, آپ کو لینگویج نہیں آتی اسی چیز کا ہے نا یار, وہی بیریئر ہے نا آپ کا. ٹھیک ہے, اور میں کہتا ہوں کہ کام آپ نے جب آنا ہے نا یورپ میں کسی بھی کنٹری میں, تو آپ نے مائنڈ میں رکھ کے آنا کہ مجھے کوئی بھی کام ملے میں نے کرنا ہے. یہ نہیں کہ بھائی وہ میرے سٹیٹس کا نہیں ہے, وہ میرے لیول کا نہیں ہے. میں نے دیکھا ہے یار, میرا دوست ہے وہ اس نے ڈبل ماسٹر کیا ہوا ہے اور LLB کی ڈگری اس کے پاس ہے. تو پیپر نہیں ہے اس کے پاس, لیکن وہ پر ویک میں آپ سے شیئر کروں گا انشاءاللہ. فوڈ ڈیلیوری کی وہ جاب کرتا ہے, انشاءاللہ میں آپ سے وہ پر ویک اس کی انکم شیئر کروں گا. ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ میں اسی طرح شارٹ ویڈیو کوشش کروں گا کہ اپلوڈ کرتا رہوں. کوئی بھی اگر سوال ہو تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں. باقی اس کے علاوہ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. الحمدللہ کنٹری بہت اچھا ہے, بہت خوبصورت ہے. ویدر اس کا آؤٹ کلاس ہے, پورے یورپ میں ایسا ویدر نہیں ہے. صرف اسپین اور پرتگال میں اس طرح کا ویدر ہے کہ پورے یورپ میں ایسا ویدر نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو بہترین ادھر ویدر ہے اور خوبصورت کنٹری ہے. کیا بات ہے, الحمدللہ لوگ بھی بڑے اچھے ہیں. اپ اینڈ ڈاؤن چلتا رہتا ہے, یہ ہر کنٹری میں ہوتا ہے, یہ پاکستان کے اپنے کنٹری میں بھی ہے. لیکن اگر آپ نے یورپ میں انٹر ہونا ہے تو یہ بیسٹ کنٹری ہے, بہترین کنٹری ہے. تھینک یو سر, اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم, شکریہ. میں کہتا ہوں اگر آپ نے اپنے بیوی بچوں کو روڈ پر لانا ہے, اگر آپ نے اپنے بیوی بچوں کو پل کے نیچے, برجز کے نیچے سلانا ہے, تو دین یو شوڈ کم ٹو پرتگال. لو جی, السلام علیکم میرے سب دیکھنے والے دوستوں کا, کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ہیں, طبیعت ٹھیک ہے سب کی؟ اچھا بھائی بات سنیں, میرا نام اجمل ہے. میں نے کبھی یوٹیوب کے اوپر کوئی ویڈیو اپلوڈ نہیں کی ہے. مطلب میں کوئی چینل نہیں ہے میرا, میں کوئی یوٹیوبر نہیں ہوں. لیکن میں کل ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا یوٹیوب کے اوپر پرتگال کے بارے میں. ٹھیک ہے, تو کوئی دوست جو تھے وہ ادھر آئے ہیں, انہوں نے 13 دن وزٹ کیا اور وہ ایک بندے کا انٹرویو لے رہے ہیں جس کو 6 ماہ ہو گئے ادھر وہ رہ رہا ہے. یعنی کہ ٹوٹل انہوں نے اپنا 6 ماہ اور 13 دن کا ایکسپیرینس شیئر کیا آپ کے ساتھ.
अच्छा, वो मैंने जब वीडियो देखी है, वो वीडियो भी बहुत लेंथी है, तो उसमें 6 माह 13 दिन का उनका जो एक्सपीरियंस उन्होंने शेयर किया है, टोटल नेगेटिविटी सर उसमें उन्होंने शेयर किया। मुझे नहीं पता, वो इधर आए हैं तो वो 13 दिन जो इधर भाई रहे हैं वो विज़िट वीज़े पे आए थे, तो जो 6 माह इधर रह रहे हैं मुझे नहीं पता वो कहाँ रहते रहे हैं या कैसे आए। तो टोटल उनकी जो वीडियो थी वो टोटल नेगेटिविटी के ऊपर, मिस इन्फॉर्मेशन के ऊपर, तो लोगों में मायूसी फैलाने के ऊपर थी। मुझे ये लगा, क्योंकि मैं पुर्तगाल में रह रहा हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे पुर्तगाल में रहते हुए 10 साल हो गए। मैं 10 साल से पुर्तगाल में हूँ और मुझे नहीं पता ये वीडियो उन तक जाएगी या नहीं जाएगी, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि उन तक चली जाए और वो ज़रूर ये देखें। तो सबसे पहले भाई मैं आपको ये बता दूं, उस वीडियो में कुछ चीज़ें मैं आपको बता दूंगा। मैं कोशिश करूंगा कि साथ में उनके कुछ शॉर्ट क्लिप भी लगा दूं जो बातें मुझे नहीं सही लगी, तो वो आप थोड़ा सा वॉच कर लें, ठीक है। तो उसके बाद मैं आपको सारी वीडियो जो है बताता हूँ जी। तो आपने ये देखा, ये छोटे छोटे क्लिप जो देखे हैं, मुझे इनके कुछ लफ्ज़ अच्छे नहीं लगे। जो कहते हैं जी बास्टर्ड यूट्यूबर्स, उन्होंने लफ्ज़ यूज़ किया है, और 2-3 उन्होंने जो बातें की, मतलब मैं कहता हूँ कि यार देखिए मैं यूट्यूबर नहीं हूँ, लेकिन मैं कहता हूँ कि यार कम से कम ये चीज़ें यूज़ ना करें, क्योंकि जिसके पास जितनी इन्फॉर्मेशन है वो उतनी शेयर करता है। आपका जो एक्सपीरियंस रहा है वो आप शेयर कर रहे हैं, जो इतनी नेगेटिविटी, तो ये आपका एक्सपीरियंस है। तो देखिए मैं इसीलिए वीडियो बना रहा हूँ ना भाई। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि पुर्तगाल बेस्ट कंट्री है, बहुत अच्छा कंट्री है। यूरोप का मतलब है, आप जब यूरोप आते हैं ना, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल छोड़ के आते हैं, तो यूरोप में जब आप आते हैं ये दुनिया ही अलग है। इधर आपको मेहनत करनी पड़ती है, हर्डल्स का सामना करना पड़ता है। इधर आपको मेंटली प्रिपेयर होना चाहिए कि भाई कुछ भी आपको फेस करने को मिल जाता है, ठीक है। अब आप इधर आए, आप बोले जी मैं पाकिस्तान में 5 लाख 6 लाख का कारोबार करता था और इधर मुझे आते ही वो सारा सेटअप और सारी सिचुएशन मिल जाए, तो भाई ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इधर लैंग्वेज बैरियर है। इधर आप किसी से बात नहीं कर सकते, किसी भी कंट्री, फ्रांस, जर्मन, डेनमार्क, इसी तरह पुर्तगाल है, पुर्तगाल में पुर्तगीज बोली जाती है, ठीक है। तो सबसे पहले लैंग्वेज बैरियर, इसलिए इसको आप कवर करने के लिए सबसे पहले भाई आपने इधर मेहनत करनी है। छोटी से छोटी बेशक जॉब मिल जाए, आपने जॉब करनी है। क्योंकि उस वीडियो में भाई कह रहे थे मुझे बाइक चलाना नहीं आता, मैं फूड डिलीवरी कैसे करूं, मैं साइकिल नहीं, मतलब यार इधर अगर बाइक नहीं चलाना आता साइकिल पे कर ले, ठीक है। तो अगर और दूसरा आपको बाइक चलाना नहीं आता है, तो भाई ये पुर्तगाल की थोड़ी मतलब गलती है कि वो अब आपको बाइक चलाना भी सिखाए। फिर एग्रीकल्चर का इधर काम है। अभी जो सीज़न स्टार्ट हो रहा है वो जैतून का है, क्योंकि ये आज ऑलमोस्ट 12 अक्टूबर है जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो अभी जो नेक्स्ट सीज़न वो जैतून का आ रहा है। बंदों की ज़रूरत है भाई। आपका गोल होना चाहिए कि आपने पेपर लेने हैं, डॉक्यूमेंट लेने हैं, ठीक है। आप अगर बोलें कि जी ये मेरे लेवल का काम नहीं है, ये मेरे स्टेटस को मैच नहीं कर रहा है, तो ये इधर नहीं चलेगा भाई। पूरे यूरोप में ये नहीं चलेगा। आप बोलेंगे नहीं पुर्तगाल, तो ये पूरे यूरोप में नहीं चलेगा। आपने सबसे पहले भाई इधर मेहनत करनी है। मेहनत करके आपने अपने कोशिश करना है कि अपने डॉक्यूमेंट आपने सही करने हैं। आपके जो डॉक्यूमेंट है रेजिडेंसी आप इधर से लें, और वो जनाब आपको बेहतरीन आप, फिर उसके बाद क्या होगा, आप अल्हम्दुलिल्लाह 1 साल में आपको डॉक्यूमेंट, 1 से 1.5 साल में, क्योंकि अभी रश है थोड़ा टाइम भी लग सकता है, लेकिन आपको अर्निंग स्टार्ट हो जाती है अगर आप कोई भी जॉब शुरू कर लेते हैं। मैं आपको इंशाल्लाह मैं बाद में शॉर्ट सी वीडियो बनाऊँगा उसके ऊपर भी, अल्लाह आपका भला करे। जो फूड डिलीवरी करते हैं उन भाई के ऊपर भी मैं शॉर्ट बनाऊँगा कि वो कितने पैसे अर्न कर रहे हैं, और जो उनकी अर्निंग होती है वो पर वीक के हिसाब से होती है, ठीक है। वो पर वीक के हिसाब से होती है। तो जो उनकी अर्निंग होती है वो पर वीक के हिसाब से होती है, ठीक है। तो ये बात है भाई। मैं इंशाल्लाह शॉर्ट सी वीडियो बना के वो भी मैं बता दूंगा। तो आप जब पाकिस्तान या कहीं अपने एशिया के कंट्री से निकलते हैं ना, तो आपको पता होना चाहिए कि आप एक अलहदा दुनिया में जा रहे हैं। ये बिल्कुल अलग है, मतलब इनकी ज़ुबान अलग है, कल्चर अलग है, हर चीज़। तो आपको किसी भी हर्डल्स का सामना करना पड़ सकता है। आप मेंटली प्रिपेयर होने चाहिए। अगर आप ये फेस नहीं कर सकते तो फिर आप इधर क्यों क्या लेने आ रहे हैं। अगर आपके माइंड में कि आप ये चीज़ें फेस नहीं कर सकते, आपको मेंटली प्रिपेयर होके आना पड़ेगा। ये आपको पेपर देता है, पेपर के फ़ौरन बाद जो सबसे अच्छा काम है सर, पुर्तगाल में सबसे आसान है प्रोसीजर है, सबसे आसान प्रोसेस है फैमिली को बुलाने का।
آپ کے پیرنٹس ہیں، آپ کی وائف ہے، آپ کا کوئی بچہ ہے، تو آپ بہت ایزیلی ان کو ادھر بلا سکتے ہیں۔ پاکستان میں ایشوز ہے، ادھر سب امبیسی اس وقت ادھر ایشو چاہ رہا ہے کہ اپوائنٹمنٹ کے مسئلے چاہ رہے ہیں، لیکن پرتگال میں آپ ایک ماہ میں ان کا اپروول نکلوا سکتے ہیں۔ آپ کا والد ہے، والدہ ہیں، یا آپ کی بیوی بچے ہیں، آپ ایک ماہ میں ان کا اپروول ادھر سے نکلوا سکتے ہیں۔ ادھر آپ کو ایک ماہ میں وہ کلیئر کر دیں گے کہ بھائی یہ لو، اور کوئی اتنے پیپر نہیں ہیں جناب کہ جناب کوئی ہم نے اس میں کچھ ایسے پیپر ایڈ کرنے کے جی بن نہیں سکتے یہ، نہیں، کوئی ایسے پیپر نہیں ہے، بڑے ایزی پیپر ہے، اور وہ آپ کو ایک ماہ کے اپروول دے دیں گے۔ یہ دوسرا بات ہے سر، آپ کو ادھر پرتگال میں آپ کا جو پاکستان کا لائسنس آپ کا پرتگال وہ چینج کروا کے آپ ٹیکسی چلا سکتے ہو، اور میں آپ کو انشاءاللہ بتاؤں گا کہ آپ ٹیکسی میں کتنا ارن کر سکتے ہو، ایک ماہ، ایک ویک، ایک ماہ، یہ سب میں بتاؤں گا، ٹھیک ہے۔ کام کرنے والا بندہ ہو، ٹھیک ہے، وہ پنجابی میں کیا کہتے ہیں کہ جو وہ جڑے گھر بھی پیڑے وہ لاہور بھی پیڑے، تو سر کام کرنے والا کوئی بھی بندہ ہے نا جس کے مائنڈ میں کہ میں نے کام کرنا ہے، سر کام ہے، کام ہوتا ہے، مشکلات بھی ہوتی ہیں، یہ نہیں کہ نہیں ہوتی، آپ کو اچھے لوگ بھی ملتے ہیں، برے لوگ بھی ملتے ہیں، لیکن آپ وہ ان کو سب کو ایک مطلب ایک پوٹلی میں نہ بند کر دیں سب ہر چیز کو، ٹھیک ہے۔ اور وہ جس بھائی کی میں ویڈیوز دیکھ رہا تھا، وہ میں نے دیکھا ہے کہ وہ اپنا لقمہ کسی کے منہ میں دینے کی کوشش کر رہے ہیں، تو بھائی ایسے نہیں کریں، ٹھیک ہے۔ مطلب دیکھیں الحمدللہ میری بیٹی میرے ساتھ ہے، میری بیوی میرے ساتھ ہے، بہترین ہے، گاڑی ہے، شکر الحمدللہ، ٹھیک ہے۔ یورپ میں کوئی بھی کنٹری مجھے بتائیں بھائی آپ کا کون سا لائسنس چینج کر کے آپ کو ٹیکسی چلانے دیتی ہے، ٹھیک۔ یہ چیزیں چھوٹی چھوٹی ہیں، تو میں جو اگر کوئی دیکھنے والا میرے بھائی ہیں، جو میرے دیکھنے والے بھائی بہن ہیں، وہ دیکھیں، یوٹیوب پہ وزٹ کریں، اور مطلب انفارمیٹیو ویڈیو بھی ہوتی ہے نیگیٹو، لیکن آپ اس میں آپ نے دیکھنا ہوتا ہے کہ یہ بندہ کس طرح بات کر رہا ہے۔ اگر تو وہ ٹوٹل نیگیٹو بول رہا ہے تو بھائی اس کو چھوڑ دیں، ٹھیک ہے۔ تو کوئی اگر ٹوٹل فائدے میں بول رہا ہے، میں کہتا ہوں اس کو بھی چھوڑ دیں، کیونکہ یہ دیکھیں یہ چیز ہے کہ نقصانات بھی ہوتے ہیں، فائدے بھی، نقصان بھی ہیں، فائدے بھی ہیں۔ نقصان کیا ہو سکتا ہے زیادہ؟ آپ کو لینگویج نہیں آتی، اسی چیز کا ہے نا یار، وہی بیریئر ہے نا آپ کا، ٹھیک ہے۔ اور میں کہتا ہوں کہ کام آپ نے جب آنا ہے نا یورپ میں کسی بھی کنٹری میں، تو آپ نے مائنڈ میں رکھ کے آنا کہ مجھے کوئی بھی کام ملے میں نے کرنا ہے، یہ نہیں کہ بھائی وہ میرے سٹیٹس کا نہیں ہے، وہ میرے لیول کا نہیں ہے۔ میں نے دیکھا ہے یار، میرا دوست ہے، وہ اس نے ڈبل ماسٹر کیا ہوا ہے، اور LLB کی ڈگری اس کے پاس ہے، تو پیپر نہیں ہے اس کے پاس، لیکن وہ پر ویک میں آپ سے شیئر کروں گا انشاءاللہ۔ فوڈ ڈیلیوری کی وہ جاب کرتا ہے، انشاءاللہ میں آپ سے وہ پر ویک اس کی انکم شیئر کروں گا، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ میں اسی طرح شارٹ ویڈیو کوشش کروں گا کہ اپلوڈ کرتا رہوں۔ کوئی بھی اگر سوال ہو تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ باقی اس کے علاوہ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، الحمدللہ کنٹری بہت اچھا ہے، بہت خوبصورت ہے، ویدر اس کا آؤٹ کلاس ہے، پورے یورپ میں ایسا ویدر نہیں ہے، صرف اسپین اور پرتگال میں اس طرح کا ویدر ہے کہ پورے یورپ میں ایسا ویدر نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو بہترین ادھر ویدر ہے اور خوبصورت کنٹری ہے، کیا بات ہے، الحمدللہ لوگ بھی بڑے اچھے ہیں، اپ اینڈ ڈاؤن چلتا رہتا ہے، یہ ہر کنٹری میں ہوتا ہے، یہ پاکستان کے اپنے کنٹری میں بھی ہے، لیکن اگر آپ نے یورپ میں انٹر ہونا ہے تو یہ بیسٹ کنٹری ہے، بہترین کنٹری ہے۔ تھینک یو سر، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم، شکریہ۔